ललकार पहाड़ हिलाए, राहें सब हो जाए आया। वो सिपाही जिसके होने से लिखती मिट्टी शुजाअत की दास्तां। मेरा नाम सैफ अली जंजुआ है। 23 अप्रैल 1922 को आजाद कश्मीर के खूबसूरत इलाके नकियाल में मेरी आंख खुली। मैं एक जंजुआ राजपूत खानदान में पैदा हुआ। हमारी जिंदगी सादा थी मगर हमारे दिल बड़े थे। मुझे उस वक्त मालूम नहीं था कि एक दिन यही मिट्टी मेरे खून की अमानत बन जाएगी और लोग मुझे मेरे नाम से नहीं बल्कि मेरे फर्ज से पहचानेंगे। जवानी में मैंने ड्राइवरी भी की, लेकिन मेरा दिल हमेशा वर्दी की तरफ खिंचता था। इसी जज्बे ने मुझे 18 मार्च 1941 को बरतानवी हिंद की फौज के कोर ऑफ इंजीनियर्स में बतौर सिपाही शामिल होने पर आमादा किया। फिर दूसरी जंग अजीम शुरू हुई और मैंने 4 बरस तक जंग के मुख्तलिफ महाजों पर खिदमत अंजाम दी। इस जंग ने मुझे एक बात सिखा दी थी, हथियार लड़ाइयाँ जीत सकते हैं मगर जंगें हमेशा हौसला जीतता है। जब जंग खत्म हुई तो हमारी यूनिट वापस बरसगीर आई और जलंधर और लाहौर में तैनात हुई, लेकिन तारीख एक नए मोड़ की तरफ बढ़ रही थी। 1947 बरसगीर तकसीम हो गया। हर सिपाही के सामने एक फैसला था कि वो किस परचम के नीचे अपनी वफादारी निभाएगा। मेरे लिए ये फैसला मुश्किल नहीं था। मैंने पाकिस्तान का इंतखाब किया क्योंकि मैं सिर्फ एक फौज में शामिल नहीं होना चाहता था, मैं एक ऐसे वतन की हिफाजत करना चाहता था जो अभी दुनिया के नक्शे पर नया नया उभरा था। वो वक्त था जब पाकिस्तान के पास वसाइल कम थे लेकिन ईमान बेहिसाब था। 1 जनवरी 1948 को सरदार फतेह मोहम्मद कराइलवी की मुआवनत से हमने हैदरी फोर्स की तश्कील में हिस्सा लिया, जो बाद में शेर रियासती बटालियन कहलाई। और फिर यही बटालियन 18 आजाद कश्मीर रेजिमेंट के नाम से पाकिस्तान की अस्करी तारीख का हिस्सा बनी। मैं एक आम नायक था, लेकिन मेरे अफसरों ने मेरे कंधों पर सिर्फ रैंक नहीं देखा, जिम्मेदारी उठाने की सलाहियत भी देखी। इसीलिए मुझे एक पूरी प्लाटून की कमान सौंप दी गई। एक नॉन कमीशन्ड ऑफिसर के लिए ये बहुत बड़ा एजाज था। मैं जानता था कि अब मेरे हर फैसले के साथ सिर्फ मेरी जान नहीं, मेरे जवानों की जिंदगियां भी वाबस्ता थी। उधर कश्मीर जल रहा था। पाकिस्तान बने अभी 1 साल भी मुकम्मल नहीं हुआ था कि कश्मीर के महाज पर शदीद जंग छिड़ चुकी थी। पहाड़ों की खामोशी तोपों की घनगरज में बदल चुकी थी। वादियों में परिंदों की आवाजों की जगह गोलियों की तड़तड़ाहट सुनाई देती थी। हर चोटी एक इम्तिहान थी और हर मोर्चा एक अहद था। उन्हीं दिनों हमें योद्धा खन्ना के महाज पर तैनात किया गया। इंडियन फौज मुसलसल हमले कर रही थी। हम तादाद में कम थे मगर हमारे हौसले बुलंद थे। हमने हर हमले का डटकर मुकाबला किया और दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचाया। लेकिन असल इम्तिहान अभी बाकी था, वो इम्तिहान जिसने मेरी जिंदगी को हमेशा के लिए तारीख का हिस्सा बना दिया था। उस महाज का नाम था पीर कलीवा। ये सिर्फ एक पहाड़ी नहीं थी बल्कि पूरे इलाके की निगरानी करने वाली एक अहम चोटी थी। जो इसे हासिल करता वो आसपास के रास्तों और वादियों पर बर्तरी हासिल कर लेता। इसीलिए इंडियन आर्मी हर कीमत पर इस पर कब्जा करना चाहती थी। 20 सितंबर 1948 से मेरी प्लाटून मुसलसल दुश्मन के हमलों का सामना कर रही थी। रोजाना तोपखाने की गोलाबारी होती, मार्टर बरसते, मशीन गनों की क्रॉस फायर जारी रहती। रात के अंधेरे में दुश्मन खामोशी से आगे बढ़ने की कोशिश करता और दिन के उजाले में पूरी कुव्वत से हमला करता, मगर हम अपनी जगह से न हटे। हर गुजरता दिन हमें मजीद मजबूत बना रहा था। फिर वो रात आ गई। रात अभी पूरी तरह नहीं उतरी थी कि अचानक आसमान आग से भर गया। दुश्मन के तोपखाने ने शदीद गोलाबारी शुरू कर दी। जमीन लरसने लगी, चट्टानें टूटने लगी, बारूद का धुआं हर तरफ फैल गया। इसके बाद दुश्मन की पैदल फौज ने पेशकदमी की। भारी हथियार आग उगल रहे थे, हर तरफ धमाके थे, हर तरफ चीखें थी, हर तरफ मौत थी। कुछ ही देर में हमारा राब्ता बटालियन हेडक्वार्टर से मुनक़ता हो गया। अब कोई हुक्म नहीं आती था, कोई कुमक नहीं पहुंचनी थी। अब सिर्फ हम थे और हमारा फर्ज। मैंने अपने जवानों की तरफ देखा। हर चेहरा मेरी तरफ देख रहा था। कोई पीछे हटने की बात नहीं कर रहा था।
میں نے صرف ایک جملہ کہا، یہ وہ جگہ ہے جہاں ہم دشمن کو روکیں گے، یہ وہ جگہ ہے جہاں ہم آخری دم تک لڑیں گے۔ میں خود لائٹ مشین گن سنبھال کر مورچے کے سامنے بیٹھ گیا۔ میں ہر فائر سوچ سمجھ کر کرتا، ہر برسٹ دشمن کی صفوں میں اترتا۔ ہر حملے کے بعد دشمن کو پیچھے ہٹنا پڑتا۔ ہماری نفری کم تھی، لیکن ہمارا عزم بہت بڑا تھا۔ صبح ہو گئی مگر جنگ ختم نہ ہوئی۔ بارود کی بو سانسوں میں اتر چکی تھی، ہاتھ زخمی تھے، جسم تھک چکے تھے، مگر کسی نے مورچہ نہیں چھوڑا۔ 26 اکتوبر کو دشمن نے ایک اور بھرپور حملہ کیا۔ ہر طرف سے گولہ باری ہو رہی تھی۔ دشمن کی تعداد ہم سے کئی گنا زیادہ تھی۔ مشین گنیں مسلسل آگ برس رہی تھی، لیکن ہم اب بھی کھڑے تھے، ہم اب بھی لڑ رہے تھے۔ پھر اچانک دشمن کے توپ خانے کا ایک گولہ میرے قریب آ کر پھٹا۔ شدید درد نے میرے پورے جسم کو جھنجھوڑ دیا۔ میرے ساتھی دوڑ کر میرے پاس آئے۔ میں جانتا تھا اگر اس لمحے میں پیچھے ہٹ گیا تو شاید میرے جوانوں کا حوصلہ بھی ٹوٹ جائے گا۔ میں زخمی حالت میں اپنے شہید اور زخمی ساتھیوں تک پہنچا۔ میں نے ان کے پاس موجود گولہ بارود اکٹھا کیا اور پھر وہ سب اپنے زندہ ساتھیوں میں تقسیم کر دیا۔ میں نے دوبارہ جوانوں کو منظم کیا، ہر مورچے پر سپاہیوں کو تعینات کیا، ہر ایک کو اس کی ذمہ داری یاد دلائی۔ میں جانتا تھا شاید میرے پاس وقت بہت کم رہ گیا ہے، مگر جب تک سانس باقی تھی فرض بھی باقی تھا۔ اسی دوران دشمن کی گولہ باری ایک بار پھر شروع ہوئی۔ ایک اور گولہ میرے قریب آ کر پھٹا۔ اس بار میرا جسم مزید اس ضرب کو برداشت نہ کر سکا۔ 26 اکتوبر 1948 کو میں نے اسی مورچے پر اپنے رب کے حضور حاضری دے دی۔ لیکن اس سے پہلے ہم انڈین آرمی کو وہ قیمت ادا کرا چکے تھے جسے وہ شاید کبھی نہ بھلا پائے۔ میری شہادت کے بعد 14 مارچ 1949 کو حکومت آزاد جموں کشمیر نے مجھے ہلال کشمیر عطا کیا۔ یہ اس وقت آزاد کشمیر کا سب سے بڑا عسکری اعزاز تھا۔ پھر 30 نومبر 1995 کو حکومت پاکستان نے اس اعزاز کو نشان حیدر کے مساوی قرار دیا۔ یوں میں پاکستان کا دوسرا نشان حیدر بن گیا، اور آج بھی واحد سپاہی ہوں جسے پہلے ہلال کشمیر اور بعد میں نشان حیدر کے مساوی اعزاز سے نوازا گیا۔ لیکن اگر تم مجھ سے پوچھو کہ میرا سب سے بڑا اعزاز کیا تھا تو میرا جواب کوئی تمغہ نہیں ہوگا۔ میرا سب سے بڑا اعزاز وہ لمحہ تھا جب میرے جوان آخری سانس تک میرے ساتھ ڈٹے رہے۔ میرے وطن نے مجھ پر اعتماد کیا اور جب میری مٹی نے مجھے اپنی آغوش میں جگہ دی۔ آج میری قبر مکیال کی خاموش پہاڑی میں ہے۔ ہوا جب ان پتھروں سے ٹکراتی ہے تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ آج بھی ان سپاہیوں کے قدموں کی آواز اپنے ساتھ لیے پھرتی ہو جو وطن کی خاطر نکلے تھے اور پھر کبھی واپس نہیں لوٹے۔ سپاہی مر جاتے ہیں لیکن ان کا عہد، ان کی قربانی اور ان کی وفاداری قوموں کی تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔